बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान यूनुस पाट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम टॉक टुडे। सियासत से जुड़ी खबरों पर तजिया पेश करेंगे। आज की बड़ी खबरें, एक तो ईरानी सदर का पाकिस्तान में गैर मामूली दौरा, इस पर बातचीत करेंगे। दूसरा, ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से हम बात करेंगे कि ज़िमनी इलेक्शन, इसकी हकीकत क्या है, क्या अफसाना था कि जो धांधली का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। सबसे पहले मैं गुरैज साहब की तरफ बढ़ता हूँ। गुरैज साहब, ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से बड़ा शोर है। ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से ये कहा जा रहा है कि बड़ी धांधली हुई है और बड़ा मैनेज करके ये सारा कुछ किया गया है, और ये बार बार तरीके इंसाफ की जानिब से बयान सामने आ रहे हैं कि इसको मैनेज कर लिया गया था। जनाब, शुक्रिया जनाब यूनुस साहब, ये बिल्कुल सही है। आप देखें कि ये कल का दिन फिर एक स्याह दिन था। मतलब आप देखें कि जिस तरीके से तमाम सीटें नून लीग को जिता दी गई। मतलब नकल के लिए भी अकल की ज़रूरत है जनाब। जी, कि आप ठीक है, आपने कुछ धांधली करनी है तो कुछ सीटों पे करें, कुछ तो ना करें। साफ ज़ाहिर हो गया जितनी, हाँ मैं भी फील्ड में फिरता रहा हूँ, मैं देखता रहा हूँ, और जितनी ज़्यादा पीटीआई का वोट था और वो लोग पुरजोश थे वोट डालने के लिए, और इनकी पीटीआई की कामयाबी 100% नज़र आ रही थी। आपको याद होगा इससे पहले भी एक प्रोग्राम में मैंने कहा था कि मुझे तो ऐसे लगता है कि तमाम सीटों पे पीटीआई जीतेगी। लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि जिस तरह उन्होंने लोगों को उठाया, फिर उसी तरह पुलिस की गाड़ियां उधर, फिर ताले लगा दिए गए पोलिंग स्टेशनों पे, फिर फॉर्म 45 पहले ही दस्तखत करवा लिया गया। हालांकि ये क्या तरीकाकार हुआ, 45 फॉर्म तो उस वक्त दस्तखत करवाना चाहिए जब रिजल्ट्स उसके ऊपर आ जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो ये सारी चीज़ें जो है ये मतलब, और वो जो है उनके जो बॉक्सेस है वो भर दिए गए। फिर एक्सप्रेस अखबार जो है वो बताता है कि जो 36 PP 36 है उसमें 5 बजे की बजाय 4 बजे ही जो है ना पोलिंग बंद कर दी गई। तो ये सारी बातें मतलब इससे क्योंकि हम काफ़ी अरसे से ये बात कर रहे हैं। अच्छा गुरैज साहब, हमें राणा साहब ने जाहिर किया है, सीनियर तजियाकार हैं, मुख्तलिफ चैनल पर वो प्रोग्राम भी करते हैं, उनसे बातचीत कर लेते हैं। जी राणा साहब, अस्सलाम वालेकुम। राणा साहब, आपसे जो हम चाह रहे हैं बात करना, एक तो जो ज़िमनी इलेक्शन हुआ है इसमें तरीके इंसाफ की जानिब से ये इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है कि बड़ी धांधली की गई है। इसमें हकीकत क्या है या कोई अफसाना है, ये आप क्या समझते हैं कि ये इसमें कोई हकीकत है? देखिए, मेरा ख्याल है तहरीक इंसाफ ऐसे झूठ बोल रही है जनाब। और देखिए, इंतखाबात बिल्कुल शफाफ हुए हैं, बल्कि शफाफियत के लिए तमाम इस हद तक किया गया कि 45 फॉर्म जो है वो पहले साइन करवा लिए गए ताकि ना रोले ही ना कहे कोई। और फिर दूसरी बात ये कि शफाफियत का आलम ये था कि देखिए ना, बेईमानी तो तहरीक इंसाफ ने की कि केपीके में एक सीट हार गए। जनाब, कितनी बड़ी बेईमानी है कि अपने ही सूबे से जहाँ की अवाम ने तीसरी दफा उन्हें मैंडेट दिया, वो वहां से सीट हार गए। और शफाफियत ये है कि पंजाब में 100% रिजल्ट आया है। वो जो परवेज इलाही के खिलाफ लड़े हैं इलेक्शन, उन्हें 2008 में 28 वोट मिले थे। मूसा इलाही रातों रात अल्लाह ताला ने उनको इतनी अरूज अता फरमाया कि हजारों वोट उन्होंने हासिल कर लिए। मुझे तो डर है कि परवेज इलाही ने भी उन्हें ना वोट दे दिया हो। तो ये इतनी शफाफियत है। फिर देखे ना पाकि लाहौर में, पंजाब में, सॉरी, देखे ना कितनी, अब आप बाहर निकले, लोग खुशी से लुटियां डाल रहे हैं, पेट्रोल बिल्कुल सस्ता हो गया, गैस मुफ्त मिल रही है, और बिजली जो है वो मुफ्त हो गई है, लोगों के पास रोटियां खा खा के उल्टियां करते फिर रहे, इतना रोटियां आ गई हैं। तो उन्होंने वोट देने ही देना था मरियम साहबा को। इतनी बड़े 75 साल बाद आवाम को सुख का सांस मिला है। ये ना उन्हें बिजली के बिल देने पड़े, ना उन्हें पेट्रोल के पैसे देने पड़े, ना उन्हें गैस के पैसे देने पड़े। तो उन्होंने मरियम साहबा को वोट देना था, और किसको देना था? राणा साहब, आप जो भी कहें, मुस्लिम लीग नून तो इसे जो मरियम नवाज की 2 महीने की कारकर्दगी है उससे इसको वो जोड़ रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून की कामयाबी मरियम नवाज के बेहतर और गुड गवर्नेंस की वजह से जो है वो सारा कुछ हुआ है। जनाब, किसी दिन मेरे साथ चले, मैं उनको गुड गवर्नेंस दिखाता हूँ, झुग्गियों में सिसकते हुए लोगों को
स्कूल से निकालने में बच्चों को, रोटी के लिए और सड़कों के ऊपर रुलते हुए लोगों को, शरुफा की बेटियों को नकाब ओढ़ के, बुर्का पहन के, चौकों पे खड़े होकर हाथ जोड़ते हुए लोगों से पैसे लेते हुए मैं गुड गवर्नेंस दिखा देता हूँ। और अगर टिकटॉक की गुड गवर्नेंस है तो फिर हाँ वो बिल्कुल ठीक कह रही है। अगर टिकटॉक से गुड गवर्नेंस आती है तो फिर बिल्कुल वो ठीक कह रहे हैं कि गुड गवर्नेंस आ गई भी है। अदरवाइज पंजाब में आप तो खुद क्राइम को के एक्सपर्ट है करने के, नहीं मतलब क्राइम की रिपोर्टिंग के जनाब, तो आप बताएं कि पिछले एक माह में स्ट्रीट क्राइम कितना बड़ा है, आप बताएं कि डकैती मर्डर कितने हुए एक माह में, तो गुड गवर्नेंस आपको समझ आ जाएगी कि क्या है। जी बिल्कुल। अच्छा राणा साहब, इसका मतलब है कि ये बात दुरुस्त है, पीटीआई वाले कह रहे हैं कि गवर्नर हाउस में कोई इस इलेक्शन से 3-4 दिन पहले एक इजलास हुआ जहां तमाम आरओ से फॉर्म 45 पर एडवांस की दस्तखत ले लिए गए थे, यानी कि ये बात फिर हकायक पे मबनी है, आप जिस तरह आप बता रहे हैं। जो सामने हमें चीज नजर आ रही है मैं तो उसकी बात करूंगा। 80% पंजाब ने इन इंतखाबात पे अदम एतमाद का इजहार कर दिया, वो वोट डालने नहीं निकले। उन्हें इस बात पे यकीन ही नहीं रहा कि उनके वोट की भी कोई अहमियत या हुर्मत है। उन्हें इस बात पे यकीन ही नहीं रहा कि वोट भी कोई पाकिस्तान के अंदर तब्दीली ला सकता है। 80% पंजाबियों ने तो वोट ही दिया। और आप अच्छा देख ले कितना है। अच्छा राणा साहब, हामिद मीर साहब का कहना है कि जो ज़िमनी इलेक्शन है इसमें किसी भी जमात की मकबूलियत का अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता, क्योंकि जो भी सूबे में हुकूमत कर रहे होते हैं मशीनरी उनके पास होती है, तमाम चीज़ें वो मैनेज कर रहे होते हैं। ये वो बता रहे हैं कि एक यानी कि अमूमी बात है, एक फितरती बात है कि वही जमातें जीती हैं जो इक़्तिदार में बैठी हों। तो दूसरा साहब तो ये भी कह रहे हैं कि अगर ठप्पे खुद ही लगाने थे तो फिर इलेक्शन करवाने की क्या ज़रूरत थी। बात यह है कि मीर साहब जो कह रहे हैं वो बिल्कुल दुरुस्त है। देखें, ताकतवर आपके, अदलिया आपकी, इलेक्शन कमीशन आपका, पुलिस आपकी, इंतजामिया आपकी, मुकामी ताकतवर जो लोग हैं वो आपके, ठीक है। तो फिर एक बंदा जो जेल में बंद है और जिसको आपने शीशे में बंद कर दिया, अब उसकी आह भी बाहर नहीं निकल सकती, और आप उसे हरा के, उसके उम्मीदवारों को हरासा करके, उन पे पर्चे करके, उन पे मुकदमात बना के अगर आप जीत के बल्ले बल्ले कर रहे हैं तो मुझे आप पे बस दुख ही हो सकता है, और मैं क्या कह सकता हूँ इस बात पे। अच्छा राणा साहब, जो जनरल इलेक्शन थे उसमें और ज़िमनी इलेक्शन में फ़र्क तो बहुत ज़्यादा था। जनरल इलेक्शन में तो आपने देखा होगा ना कि किसी के जो सिंबल था वो भी कोई देख नहीं पा रहा था, किसी को पता ही नहीं चल रहा था। तो उस वक्त तो पीटीआई के लोगों के पास पोलिंग एजेंट भी नहीं थे, अब तो पोलिंग एजेंट भी मौजूद थे। चलो बहुत ज़्यादा नहीं, उन्हें थोड़ा यानी कि टाइम अगर कंपेन में दिया गया, लेकिन उन्होंने कंपेन भी की है, चाहे वो बड़े बड़े जलसे नहीं कर सके, वो कारण मीटिंग ही करते रहे। तो किस तरह धांधली की गई जो कि पीटीआई मौके पे उसका जो है वो सामने नहीं ला सकी, मासवाए इसके कि जी वो कोई पता नहीं गुजरात से या फैसलाबाद से लोग जर्नलिस्ट आए थे, वो धांधली दिखा रहे थे जी, और उन्हें जनाब गिरफ्तार कर लिया गया, वो पकड़ लिए गए। ये आज भी असम्बली में शोर चल रहा था इस बात का। तो धांधली कैसे हुई? पहले से कुछ संदूकड़ियाँ भर ली गई या कैसे मैनेज किया गया? संदूकड़ियाँ भरने का सवाल नहीं है भाट साहब, बात यह है कि आपने पीटीआई के जो वोटर है उसको इस सतह पे मायूस किया कि उसका यकीन ही उड़ गया कि हम वोट दे भी देंगे तो क्या फर्क पड़ेगा, 8 फरवरी को दिया था तो क्या फर्क पड़ा। फिर दूसरा ये कि आपने अपनी माजी की गलतियों से सीखा कि इस बार हमने ये पॉइंट उनके नहीं होने देने। फॉर्म 45 पे बकौल आपके पहले साइन करवा लिए गए तो रोला मुक गया। फिर आपने ताकत जबर के तक आप कह रहे हैं कि पीटीआई ने जलसे नहीं किया, आप बताएं कि कसूर में कितना बड़ा जलसा किया मलिक अहमद के हल्के, कोई शक नहीं, बहुत बड़ा जलसा ठीक कह रहे हैं आप। तो वहां पे इतना बड़ा जलसा कम ही हुआ है और बगैर किसी ऑर्गेनाइजेशन के वो लोग बाहर है। वो एक अलग बात है कि जलसा करने वाले जितने भी लोग थे उनकी क़यादत, उनके खिलाफ मुकदमे का अंदराज कर दिया गया। ठीक है। अच्छा राणा साहब, ईरान के सदर पाकिस्तान के दौरे पर हैं, बड़ा गैर मामूली दौरा करार दिया जा रहा है। ये जो पाक अरब की भी इस पे बड़ी नज़रें हैं और इंटरनेशनल लोग भी इसको बड़ा अहमियत का अमल करार दे रहे हैं। पाकिस्तान ने जिस तरह उनका इस्तकबाल होना चाहिए था, इस्तकबाल नहीं किया। आप देखें ना वज़ीर आज़म गए, ना सदर पाकिस्तान गए, चलो कम अज़ कम वज़ीर दाखिला को भेज देते मोहसिन नकवी साहब को, वो भी नहीं गए।
चलो और नहीं, कोई कम अज़ कम इसाक डार साहब को भेज देते, वो भी नहीं गए, तो वो रियाज साहब को भेज दिया गया। तो क्या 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 वजह है? क्या कोई गैर मुल्की इशारा था कि उन्हें कोई इतनी अहमियत ना दी जाए, या क्या वजह है? वैसे तो इसको बड़ी अहमियत करार दी जा रही है इस दौरे को। तो देखें, बात यह है बात साहब कि अब ये दुनिया को समझना पड़ेगा कि हम अमरीकी ख्वाहिशात के बगैर सांस भी नहीं ले सकते। अमेरिका ने हमारा मिसाइल प्रोग्राम रुकवा दिया, चीन और बेलारूस की कंपनियों पर पाबंदी लगा दी जो हमें टेक्नोलॉजी फराहम कर रही थी। फिर उसने ईरान गैस पाइपलाइन पे पाबंदी लगा दी कि हम वो नहीं कर सकते जनाब। उसने हमें कहा जिंदा रहने का मौका दिया, उसने हमें कहा बस सीधे आप IMF के पास जाए और उससे जाके भीख मांगे और जिंदगी गुजारे। और बदकिस्मती से कुछ हमारे इस्लामी ममालिक दोस्त भी उसका हिस्सा है। तो ये सारा कुछ चीन का, आप आज का बयान सुन लेना जो उन्होंने कहा है कि CPEC को कंप्रोमाइज किया जा रहा है। तो मैं समझता हूँ कि हमें होश के नाखून लेने चाहिए। और ईरान हमारा भाई है, ये वो मुल्क है जिसने 1965 में हमारे तैयारे यहाँ जाके फ्यूल भरवाते थे, तो हमें उसको लेके चलना है और कुछ थोड़ी सी जुर्रत का मुजाहरा करना चाहिए। अमेरिका को बताना चाहिए कि हमारी सर्वाइवल जो है वो इसमें है कि हम भाई क्या कहते हैं अपने फैसले खुद कर सकें। राणा साहब, तमाम तर पाबंदियों के बावजूद ईरान की मुआशरत बहुत मजबूत है और वो डटे हुए हैं, आप देखें कि आलमी ताकतों के सामने, और हमें इससे सबक सीखना चाहिए। अब जिस तरह ईरान के जो सदर है पाकिस्तान के दौरे पे हैं, तो एक जो यानी कि इस्लामिक जनाब बनने जा रहा है एक ब्लॉक, क्या पाकिस्तान भी उसका हिस्सा होगा, नहीं होगा, इसे कैसे देखते हैं? देखें, अगर अमेरिका इजाजत देगा तो हम जरूर हिस्सा बनेंगे उसका, और अगर अमेरिका ने इजाजत नहीं दी तो फिर हमारे तरफ से साफ कोरा जवाब है। हमने तो अब जो भी करना है अमेरिका से पूछ के करना है, नहीं तो वो किसी को फांसी लगवा देता है, किसी को शीशे में चुनवा देता है। अमेरिका से टकराना भाई हमारे लिए मुमकिन नहीं है। बहुत शुक्रिया राणा साहब, आपने हकायक से पर्दा उठाया कि ईरानी दौरे सदर का दौरा पाकिस्तान किन जो है वो मसाइल का हमें सामना है, और इलेक्शन में धांधली के हवाले से आपने बताया कि वो कैसे अमल में लाएगी। जी गुरैश साहब, आपने सुना, आपने देखा कि जो बता रहे हैं राणा साहब के ईरान के दौरे, मफचत ईरानी सदर के दौरे का पाकिस्तान में जो एक बड़ा तसर पैदा हुआ था, बड़ा आलमी ताकतें इसको ख़ास तौर पर अरब वाले देख रहे हैं तमाम तर, यानी कि अब एक कशीदगी के बावजूद इसको, तो हमने उन्हें वो प्रोटोकॉल नहीं दिया। हमारे ना वज़ीर-ए-आज़म वहाँ गए हैं, ना सदर पाकिस्तान गए हैं, और ना ही कम अज़ कम हम मोहसिन नकवी साहब को भेज देते, वज़ीर दाखिला जो हमारे हैं, उनका इस्तकबाल, उनकी शान शान नहीं किया गया। आप क्या समझते हैं कि ये किसी के कहने पे ऐसा, जिस तरह राणा साहब बता रहे थे, ऐसा हुआ है? हालांकि हमें उन्हें प्रोटोकॉल देना चाहिए। पिछले दिनों आपने देखा होगा कि सऊदी अरब के जब वज़ीर ख़ारजा आए तो हम जनाब बड़े फूल निछावर कर रहे थे, और हमारी पूरी क़यादत जो है वो उनको लेने गई हुई थी। देखें, ये तो एक बड़ापन था। वैसे तो हमारी वजारत जो खारजा है जनाब, उसको पहले ही हमारे हमसाया ममालिक के साथ तल्कात बनाने चाहिए थे। बिल्कुल सही। और ये उन्होंने पहल की है और वो आए हैं। देखिए, कहते हैं हमसाया सबसे करीब होता है, हमसाये के साथ तल्कात सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, उसका प्रोटोकॉल सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और आपको पता ही इस्लाम इसके बारे में, हमसाये के हकूक़ के बारे में क्या फरमाता है, ये वो सारी बातें हैं। लेकिन अगर आप थोड़ा सा और इन मसाइल में तो हमें वैसे भी ईरान जैसे हमसाये की बड़ी जरूरत है, और उन्होंने कभी कोई नेगेटिव एक्शन नहीं किया आज तक। बिल्कुल सही, ठीक है ना। आपने उन्होंने उनके वहां से कोई वो मसाइल आए, आपने उसका जवाब दिया, हालांकि आपको नहीं देना चाहिए था, लेकिन फिर भी आपने जवाब दिया। बिल्कुल सही। लेकिन उसके बाद उनकी वजारत खारजा से लोग आए और उन्होंने बकायदा मीटिंग की। बिल्कुल सही। अगर मुझे 2 मिनट दें तो मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड पस मंजर में जाना चाहता हूँ। जरूर। आप देखें कि जब पाकिस्तान बना तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब को मौका नहीं मिला, उनकी ज़िंदगी ने साथ नहीं दिया और वो दुनिया से रुखसत हो गए। जबकि अगर आप जवाहरलाल नेहरू को देखें तो वो 17 साल प्राइम मिनिस्टर रहा इंडिया जनाब, और उसने रशिया के साथ अपने तल्कात रखे और रशिया से खूब फ़ायदे उठाए।
बिल्कुल सही। लेकिन यानी कि उसने देख लिया था कि हमारा फायदा किस मुल्क के साथ है। हाँ। उन्होंने सोचा कि रशिया के साथ अटैचमेंट से हाँ जी। हमें जो है वो तरक्की भी मिलेगी, हमारे बिल्कुल। फायदे इसी में है, हाँ और जी। वो उसके साथ अटैच हो और गए। 17 साल वो वज़ीर आज़म रहा, उसने खूब फ़ायदे उठाए। इधर हमारे जनाब कायदे आज़म के बाद जनाब लियाकत अली खान साहब आए, जिनको शहीद कर दिया गया, और जो शहीद करने वाला आदमी था उसको फौरी तौर पे उनके सिक्योरिटी इंचार्ज ने गोली मार दी। हाँ जी, ताकि काय का पता ही ना चल सके कि पीछे प्लान और वो बंदा कौन था जिसने गोली मारी? वो सिक्योरिटी इंचार्ज भी था, और उसके सदर अयूब के साथ तलकात भी थे, बिल्कुल सही। जिसकी वजह से ये सारा एक्शन हुआ। और आपको पता है कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह अपने दौर में जनरल अयूब को पसंद नहीं करते थे। अच्छा, उसके बाद नाम जब 1957 में अयूब साहब आए तो उन्होंने जनाब उनका रुख आहिस्ता आहिस्ता अमेरिका की तरफ हो गया, और आमरीत का दौर शुरू हो गया। वो आर्मी चीफ भी थे, वो सदर भी थे, और उन्होंने जनाब जो था वो अमेरिका के साथ अपना तल्लक पैदा कर लिया। फिर आप देखें 1978 में है जी, रूस ने जब कब्जा किया अफगानिस्तान पे, तो उस वक्त जनरल ज़िया-उल हक थे, उस वक्त भी आमरीत थी, उस वक्त भी उन्होंने अमेरिका के साथ तल्लक वास्ता पैदा किया, और फिर आपने देखा कि पूरी जंग लड़ी और रशिया को वहां से निकलना पड़ा। फिर उसके बाद 2001 में आप देखें कि जब वो 9/11 का वाकया हुआ था, उस वक्त अमेरिका को हमारी फिर जरूरत पड़ी, फिर अमेरिका हमारी तरफ आया, और फिर अलकायदा पे उन्होंने इल्जाम लगाए कि अलकायदा इसने ये सारा कुछ किया है। फिर उन्होंने तालिबान की हुकूमत के खिलाफ सिलसिला शुरू कर दिया, और उसका नतीजा क्या निकला कि हमारे मुल्क में बेचैनी पैदा हो गई, बम फटने लग गए, बहुत सारे खुदकश हमले होने लग गए, हम डिस्टर्ब होने लग गए, पूरे मुल्क में दहशतगर्दी की फ़ज़ा कायम हो गई। और उन्होंने जब अपना फ़ायदा हासिल कर लिया तो फिर आपको पता है कि वो वहाँ से निकल गए, और उसके बाद फिर जनाब लेकिन उसके बाद फिर आप दोबारा देखें कि फिर जब जनरल मुशर्रफ साहब का दौर था, फिर उस वक्त इनको हमारी ज़रूरत पड़ी, फिर इन्होंने हमें इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। तो इस तरह जब इनकी ज़रूरत ख़त्म हो जाती है, ये हमें सड़क पे रोलिंग स्टोन के तौर पर फेंक देते हैं, लेकिन जब इनको ज़रूरत होती है फिर ये हमारी तरफ लपकते हैं। अब फिर इस वक्त इनको है कि वो इंडिया को चाइना के बराबर खड़ा करना चाहते हैं, और उसकी वजह से वो फिर पाकिस्तान को कर रहे हैं कोशिश कि पाकिस्तान इंडिया के साथ तजारत करे, तल्कात पैदा करे। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो इस सिनेरियो में अगर हम देखें तो अमेरिका क्या चाह रहा है, और आपको याद होगा जब ईरान ने वो मिसाइल फेंके थे, तो उसके बाद अमेरिका के जो स्पोक्समैन थे उन्होंने बड़े बुरी तरह, जैसे पाकिस्तान से उनको बहुत मोहब्बत है, ये बड़ी ज़्यादती हो गई, ये हो गया, पाकिस्तान को फौरन हमला करना चाहिए, ये करना, यानी उन्होंने पूरी कोशिश की कि पाकिस्तान और इनके तल्लुकात खराब हो। अच्छा, मैं गुरैश साहब, आपने 2-3 बातें की। एक तो आपने कहा कि जो मरहूम लियाकत अपना कायद-ए-आज़म थे, उनको ज़िंदगी ने उनका साथ नहीं दिया, और वो जनरल अयूब को सख्त नापसंद करते थे। फिर जनरल अयूब को मौका मिल गया, कायद-ए-आज़म जो है दुनिया से रुखसत हो गए। जनरल अयूब ने इक़्तिदार में आने से पहले ही और इक़्तिदार के दौरान भी अमेरिकन के साथ जो इनके तल्लुकात थे, ये कानाफूसी करते थे कि पाकिस्तान के सियासतदान नाअहल हैं, ये इनमें काबिलियत ही नहीं है कि ये मुल्क को चला सकें। ये उनकी खुशामद में वो बातें कर देते थे कि पाकिस्तान की सारी, वो समझते थे कि अगर इसका कोई खैर खा है तो वो सिर्फ हम हैं, और इन्होंने भरपूर उनकी खुशामद करके तल्लुकात बढ़ाने के बाद इन्होंने अपने इक़्तिदार को तूल दिया जितना भी चला सकते थे। और यही हाल जनरल ज़िया-उल हक का था कि उन्होंने, हमारे कितने लोग वहाँ शहीद हुए, हमारे कितने लोग वहाँ मारे गए। उन्होंने भी अफ़गानिस्तान के साथ जिस तरह रशिया का जनाब हमारे ज़रिए सारी जंग लड़वाई गई, तो यानी कि शुरू से ही हम साजिशों में गिर गए थे। जिस तरह आपने बताया कि लियाकत अली खां को रावलपिंडी के स्टेडियम में तो उस वक्त गोली मार दी गई जब वो तकरीर करने लग गए थे, तो जो उसका मुल्ज़म है उसको पकड़ा भी जा सकता था, हक़ाइक़ जाने जा सकते थे, हालांकि मुश्किल नहीं था, बड़ी आसानी से पकड़ा जा सकता था। वहाँ लेकिन वो नजफ खां जो
ہم سیکورٹی انچارج تھا پولیس والے. یہ دیکھیں نا بیوروکریسی کا رول 75 ایئرز ہو گئے ہیں پاکستان بنے کو. ایسے ہی اور بیوروکریسی نے کبھی پازیٹیو رول نہیں میں کہتا ہوں اس لیے مارا گیا کہ وہ سارے حقائق وہی کے وہی دفن ہو گئے. کسی کو پتہ ہی نہیں چل سکا کہ یہ کیا سازش تھی, لیاقت علی کو مروانے کا کیا پلاننگ تھی. تو دوسری بات ہم ایران کی کر رہے تھے گرا صاحب, سب سے پہلے ایران کا ملک تھا جس نے پاکستان کے وجود کو تسلیم کیا تھا. آپ اندازہ کریں, سب سے پہلے اندازہ کریں ایران نے ہماری علیحدگی پر, ہمارا ملک بننے پر انہوں نے ہمیں جناب سب سے پہلے اعلان کیا تھا جی. انہوں نے ہمیں بڑا مبارکباد دی اور انہوں نے کہا جی ہم تسلیم کرتے ہیں کہ پاکستان ایک علیحدہ سے ملک ہے. تو ایسے ہمسایہ ملک سے, اور دیکھیں پھر گرا صاحب وہ مسلسل امریکہ کے سامنے ڈٹا ہوا ہے. اسرائیل کے اوپر اس نے اپنے باقاعدہ میزائل داغے ہیں, کسی کی جرت نہیں. بڑے لوگوں نے اس کی مخالفت میں بڑا کچھ کہا, اور سب سے بڑھ کے آپ ذرا, اور دیکھیں ان کی پھر بھی معاشیت مضبوط ہے تمام تر پابندیوں کے بعد. میں آپ کی بات کو ذرا اچھا گرا صاحب یہاں ہم ایک بریک لے لیتے ہیں, دوبارہ پھر یہی اسی سے شروع کرتے ہیں. ناظرین بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ جو ایرانی صدر کا پاکستان میں غیر معمولی دورہ ہے اسے پروٹوکول کیوں نہیں دیا گیا. دوسرا ہم بات کر رہے تھے کہ جو ضمنی الیکشن ہوئے ہیں دھاندلی کا بڑا شور ہے. پہلے سے ہی جناب فارم 45 اس دفعہ دستخط کروا لیے گئے. حامد میر اس بارے میں کہتے ہیں کہ جی جو ضمنی الیکشن ہوتا ہے اس سے کسی جماعت کی مقبولیت کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا. بس آپ یہی کہہ سکتے ہیں کہ جس کا بھی صوبے میں ہولڈ ہو, جس کے یعنی کہ جو بھی اقتدار میں ہو, جس کی حکومت ہو وہی جیت جاتے ہیں. یعنی کہ ان کا مقصد یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی کوئی ناکامی نہیں ہے. ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر خود ہی ٹھپے لانے ہیں تو انہیں کیا الیکشن کروانے کی لوڑ سی. جناب ذوالقرنین طاہر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, سینئر آدمی ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ذوالقرنین طاہر صاحب السلام علیکم. جی السلام علیکم صاحب. جی ذوالقرنین طاہر صاحب, ایک تو ایران کے صدر پاکستان کے دورے پر ہیں, بڑا غیر معمولی دورہ قرار دیا جا رہا ہے. مشرق وسطیٰ میں کشیدگی کے باوجود پاک عرب کی نظریں ہم پر ہیں, لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایسے وقت میں ایرانی صدر ہمارے پاس آئے ہیں. اچھا آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب سعودی عرب کے وزیر خارجہ یہاں تشریف لائے تو ہم نے بڑا پروٹوکول دیا. ہماری ساری قیادت جناب انہیں آنکھوں پر بٹھانے کے لیے جناب ایئرپورٹ پہنچ گئی, اور انہیں لینے کے لیے کوئی بھی نہیں گیا. نہ ہمارے وزیر اعظم گئے, نہ صدر پاکستان گئے, نہ وزیر خارجہ گئے, نہ وزیر داخلہ گئے. چلو محسن نقوی صاحب کو کم از کم بھیج دیتے, ایک عام سا جناب ان کے استقبال کے لیے کسی کو بھیج دینا. جی مطلب یہ آپ کی آبزرویشن جو ہے وہ بالکل ایبسولوٹلی اسپاٹ آن. اور چونکہ کچھ چیزیں ہمارے وہی نیشنل انٹرسٹ میں آ جاتی ہیں تو میں کچھ زیادہ اس پہ بات نہیں کروں گا, صرف تھوڑی سی بات کروں گا اس حوالے سے کہ یہ جو آپ نے آبزرو کیا ہے, یہ دیکھیں چونکہ ایران سے ہم نے بھی ہمیں ملنی نہیں ہوتی, ہمیں پیسے ویسے نہیں ملنے, کچھ جو ہماری ٹریڈ چل رہی ہے اور ایران یہاں پہ کوئی خاص انویسٹ بھی نہیں کرتا, ٹریڈ میں ہی ہم کچھ کماتے ہیں اور ایران ہم سے کماتا ہے. تو اس لیے وہ جتنا پروٹوکول یعنی کہ ہمارے جو سٹیٹس ہیں, ہمارے جو مفادات ہیں وہ ایران سے وابستہ نہیں ہیں, آپ کا یہ کہنا چاہتے ہیں؟ جی دیکھیں لیکن تمام تر پابندیوں کے باوجود ذوالقرنین طاہر صاحب دیکھیں ایران کی معیشت مضبوط ہے, ان پر کتنی کڑی پابندیاں عائد کی گئی ہیں, وہ جناب ڈٹے ہوئے ہیں. انہوں نے تمام تر پابندیوں کے باوجود دیکھیں اسرائیل پر جو ہے وہ حملے داغے ہیں. اور آج بھی پی ٹی آئی کے رہنما جو اسمبلی میں موجود تھے پارلیمنٹ میں, انہوں نے کہا کہ جی ہمیں ان کی جرت کو سلام بھی پیش کرنا چاہیے ایران والے کو. صدر پاکستان یہاں آئے ہیں, ہمیں ان کے ساتھ مل کر اسرائیل کی جارحیت کے خلاف بھرپور احتجاج بھی کرنا چاہیے. جناب ہاں جی دیکھیں ایران کی تو ایک پوری ریچ ہسٹری ہے. ایران تو اپنے ایک اس کی انڈیپینڈنس جو ہے وہ رہی ہے, اور وہ کبھی بھکاری کنٹری بھی نہیں رہا. تو اس کا تو خیر کمپیریزن اس طرح سے ہم کسی طرح نہیں دیکھ پائیں گے. اس لیے وہ امریکہ سے آنکھ ڈال کے دیکھتا ہے, اسرائیل کو آنکھیں دکھاتا ہے. بلکہ آپ کے سامنے ہی ابھی اس نے بڑا پورا 200 میزائل داغے ہیں, ڈرون داغے ہیں, اور ابھی بھی جسے کہہ لیں کہ وہ کوئی جسے کہہ لیں کہ اس نے کوئی ڈیفینسو پوزیشن نہیں دی ہے, ابھی بھی للکار رہا ہے. جی ابھی للکار ہے. اور دوسرا یہ کہ پاکستان کو یہی چاہیے تھا کہ پروٹوکول اچھا دیتے, اس کا ایک اسٹرانگ میسج جانا تھا. لیکن پھر بھی میرا خیال ہے کہ اس کے پیچھے اگر آپ دیکھیں کہ پاکستان نے اس کو اس لیول کا پروٹوکول کیوں نہیں دیا, اس کی ریزن امریکہ کے ڈر سے,
रीजन बी, जिस तरह के आपके सामने ही हम इसराइल को लेके हम उस तरह से हमारे मुजाहरे रैलीज नहीं निकलती, जो निकलती भी हैं वो उस तरह डायरेक्शन है कि कवरेज आपने नहीं करनी क्योंकि अमेरिका इससे नाराज होगा। तो और इस टाइम इसराइल का नंबर 1 एनिमी वो ईरान है, तो इसलिए हम जरा ना डरे डरे सहमे सहमे तरीके से आ गए हैं। हम हैप्पी हैं कि चले जी आए और एक तरह का इस गवर्नमेंट को जिस तरह से। अच्छा, आप हमेशा दुर्गन तार साहब, अफशा तो आपकी बात काट रहा हूँ, अंदर की खबर देते हैं, उनका ऐसे मौके पर दौरा फिर होना ही नहीं चाहिए था, या ये पहले से तय था, या कैसे? नहीं जी, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, इसी पे आ रहा हूं मैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए, दौरा पाकिस्तान की बड़ी मजबूरी है इस टाइम। पाकिस्तान से मुराद पाकिस्तान की गवर्नमेंट लेड बाय प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, जो छह पार्टी की कोलिशन गवर्नमेंट को लीड कर रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान की गवर्नमेंट आई है वजूद में फरवरी 8 के इलेक्शन के बाद, जो कि क्रेडिबल इलेक्शन नहीं है। 2 नंबर इलेक्शन सारी दुनिया में इसके बारे में लिखा गया है, और पीएमएल नून का प्रेसिडेंट, उसके पास 17 सीट्स है इनएक्चुअल, जो कि फॉर्म 45 के मुताबिक अगर जाया जाए तो बाकी तो सारी सीटें जो है वो इन क्वेश्चन है कि मतलब कि उस पे डाउट है। तो इनको चाहिए कि कोई भी मुल्क का एक सरबराह आ जाए, उनका मतलब एक फेडरल लेवल का मिनिस्टर भी आता है तो ये कहते हैं आए जी, थैंक यू वेरी मच। उनके आने का मकसद ये है कि आपकी गवर्नमेंट को वो एक जिसे कह रहे हैं ना लेजिटिमाइज कर रहे हैं, आपकी गवर्नमेंट को कहते हैं कि आपका कोई लीगल स्टेटस है। तो इसलिए ये पाकिस्तानी गवर्नमेंट की मजबूरी है कि इवन ईरान, जिसको अमेरिका भी नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान के साथ उसके ताल्लुकात बेहतर हो या वहां यहाँ के कोई इन्वेस्टमेंट की बात हो, तो लेकिन गवर्नमेंट चाहती है, अमेरिका से भी रिक्वेस्ट की होगी, भाईजान साढ़े हालात माड़े ने बहुत, तो ये आ रहा है तो हम कम से कम दुनिया को बता सकेंगे कि हम वी आर ए लीगल गवर्नमेंट। ये है अंदर की खबर बार साहब, बिल्कुल सही करने की। तो अच्छा, दूसरा ये मैं आपसे जानना चाह रहा था कि ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से बड़ा शोर है कि जनाब गवर्नर उसमें फॉर्म 45 पे 3 दिन पहले इजलास हुआ, जितने भी आर ओ थे सबको बुलवा के उन पर दस्तखत करवा लिए गए। तो वो तो क्या इन्होंने छक्का मारा है जनाब। देखें, 2 चीजें और इसे मरियम नवाज की कारकर्दगी से मशरूत किया जा रहा है जी, उनकी कारकर्दगी बेहतर हुई है इसलिए इलेक्शन जीती। तो आप नून लीग के हवाले से अंदर की खबरें देते हैं, आपके पास क्या रिपोर्ट्स हैं? व्हाट्सएप देखें, बिल्कुल एक तो ये चीज थी कि इनको ये नैरेटिव नहीं चाहिए था, नैरेटिव चाहिए था। नैरेटिव इन्होंने ये बिल्ड अभी किया है और अगले आने वाले आपको महीनों तक ये नैरेटिव ये बेचते फिरेंगे। वो ये है कि जी चूंकि मरियम नवाज डिलीवर कर रही है तो पब्लिक इनके साथ हो रही है, और ज़िमनी इलेक्शन इसका सबूत था। लेकिन देखें, उसमें जो गेम डाली है ना वो बड़ी इन्होंने कमाल की डाली है। मैं आपको 2 तरह से, एक तो उन्होंने पहले ये डिसीजन हुआ, जहाँ पे डिसीजन होने आपको बताया कि ये डिसीजन हुआ कि पूरा मीडिया और इंटरनेशनल ऑब्जर्वर, चूंकि फरवरी 8 के इलेक्शन में फॉर्म 45 और 47 का रोला पड़ा था। 45 का मतलब यही था कि जो आपका रिजल्ट तैयार हुआ है मैनुअली, उसको चेंज कर दिया इलेक्शन कमीशन में जाके, और अनाउंस हुआ 47, उसमें सारा रिजल्ट चेंज था। तो उन्होंने कहा कि हम सबकी नजरें इस पे होंगी, तो हमने फॉर्म 45 और 47 के चक्कर में पढ़ना ही नहीं है, डायरेक्ट जो 45 का रिजल्ट है उसमें ही ये सारे कैंडिडेट को हमने जीतू करार देना है। तो इन्होंने जो जैसे आप अभी बता चुके हैं कि वो आरओस ने वो सारे सिग्नेचर ले लिए और सारा कुछ सिलसिला हुआ खुद भी किए उन्होंने। और आप इसका एविडेंस, सबसे बड़ा एविडेंस ये है कि अगर आप मलिक अहमद खान जो आपके पंजाब असेंबली के स्पीकर हैं, उनके जो अंकल हैं रशीद अहमद, NA 132 कसूर से वो लड़ते हैं, और ये सीट वो है जो कि शहबाज शरीफ ने छोड़ी थी। शहबाज शरीफ साहब ने ये सीट जीती थी 28,000 वोट में जनरल इलेक्शन में, जहां पे टर्नआउट भी ज्यादा था। अब टर्नआउट भी कम है और ये साहब 56,000 वोटों से जीत रहे हैं। आप इमेजिन कर लें कि मतलब 28 शहबाज की ओरिजिनल सीट। अच्छा, दूसरा हल्का है वो PP 32 पुंजा गुजरात, ये PTI प्रेसिडेंट परवेज इलाही साहब जो है इस पे कैंडिडेट थे। मूसा इलाही इनके वर्सेस इनके भांजे हैं। तो ये सीट ये साहब हारे हैं 50,000 वोटों से। आपको पता है परवेज इलाही ने ये सीट जीती थी 55,000 वोटों से, जो कि फरवरी 8 का पोल हुआ था फॉर्म 45 के मुताबिक। बाद में सालिक हुसैन जिसकी जमानत जब्त हो गई थी, उसको ये सीट 10,000 वोटों से वो साहब जीत गए थे।
ٹھیک ہے, جب فارم 47 کا آیا. تو اس مرتبہ میری بات ہو رہی تھی, گجرات میں میری بات ہوئی ہے, وہ کہتے ہیں کہ جی کہ 12 بجے تک, دوپہر 12 بجے تک سارے ڈبے پہلے ہی بھر دیے تھے انہوں نے جا کے. یہ طریقہ واردات بھی ڈالا ہے, جو کہ ظاہر ہے میڈیا پہ اس طرح سے یہ چیزیں نہیں آ رہی. یعنی کہ آپ جو کہنا چاہ رہے تھے وہ بات آپ شاید بھول گئے. آپ کہنا چاہ رہے تھے کہ اس طرح اس الیکشن میں جتنے بھی ابزرور تھے جو غیر ملکی تھے یا پاکستانی میڈیا تھا, ان کو رسائی نہیں دی گئی. آپ یہ کہنا چاہ رہے تھے میرے خیال میں. جی رسائی, اور دیکھیں ان کی نظر تھی فارم 45 کا رزلٹ جو نکلے گا, تو ان کا خیال تھا کہ اسی طرح پی ٹی آئی جیتے گی اور پھر 47 کا الیکشن کمیشن کو چینج کرنا پڑے گا. انہوں نے, میں نے کہا, طریقہ واردات ہی چینج کر دیا. اس دفعہ میڈیا کو رسائی بھی نہیں دی گئی کہ آپ میڈیا کو بالکل میڈیا کو قریب نہیں پڑکنا تمہیں. بالکل صحیح. اور اگر کہیں تو تیسری ایک اور میں لاہور کی نشست پہ بات کر دوں جناب. لاہور کی نشست 158 ہے. یہاں پہ شہباز شریف کی چھوڑی ہوئی یہ سیٹ ہے, اور یقین جانے شہباز شریف جتنے ووٹوں سے جیتا تھا, جہاں پہ اپنا نیا کینڈیڈیٹ انہوں نے کھڑا کیا ہے, وہ شہباز شریف سے زیادہ ووٹ لے کے جیت گیا ہے اور ہرایا مونا سلائی کو. تو چیزیں صاف ظاہر ہے, پہلے ڈیسائیڈ تھا کہ اس مرتبہ ہم نے ایسا کام ڈالیں گے کہ یہ فارم 45 کی کہانی کوئی میڈیا اپنے زبان پہ لے کے آنے کی پوزیشن میں نہ ہو. اور آپ کو اس میں سب سے گلیئرنگ فیکٹ جو ہے وہ ہے الیکشن کمیشن کا. الیکشن کمیشن نے, میں بھٹ صاحب آپ کو بتاؤں, پچھلی مرتبہ اس پہ بہت زیادہ تنقید کی جا رہی تھی کہ رات کے 2 بج گئے ہیں, ایک بھی آفیشیل رزلٹ نہیں آیا تھا. آپ کو پتا 2:45 بجے, صبح 2:45 بجے یا آدھی رات کے 2:45 بجے پہلا رزلٹ دیا تھا الیکشن کمیشن. اور اس مرتبہ الیکشن کمیشن اتنا ایفیشینٹ تھا, کیونکہ ساری چیزیں مینج تھی, ڈبے بھر کے کھل کے اس میں سے ووٹ نکلے ہیں, تو الیکشن کمیشن نے سارا رزلٹ رات 12 بجنے سے پہلے پورے پنجاب کا دے دیا تھا. ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. اچھا, رانا ثناء اللہ صاحب آج کل کہہ رہے ہیں کہ عید سے پہلے عمران خان باہر بھی آ سکتے ہیں, صلح کی باتیں بھی کر رہے ہیں, اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ انہیں رہا بھی ہو جانا چاہیے. تو آپ اسے کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ کون سی یہ آپ اچانک سے ان کی گفتگو شروع ہوگی؟ اور ساتھ یہ بھی سنا ہے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی 3 رکنی کمیٹی بھی بنا دی گئی ہے, جن میں ایک ریٹائرڈ جرنیل ہیں اور 2 وفاقی وزراء ہیں. انصار عباسی صاحب کا کالم بھی اس پہ انہوں نے لکھا ہے, انہوں نے بھی کافی اشارے دیے ہیں اس حوالے سے. یہ کوئی دیکھیں بھٹ صاحب, عمران کی رہائی اسی صورت میں ممکن ہوگی کہ کچھ گیو اینڈ ٹیک ہوگا. عمران خان صاحب کا پرابلم یہ ہے کہ وہ کچھ گیو کرنے کے موڈ میں نہیں ہے, تو ڈیل اسی صورت میں ہی ہوتی ہے, کچھ آپ لو کچھ مجھے دو, گیو اینڈ ٹیک, کچھ لے لو کچھ دے دو. ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. ہاں جی, یہ سب سے بڑا ہرڈل ہے. ورنہ تو آپ کو فیبری 8 کے الیکشن کے بعد آپ کو عمران خان باہر آتے ہوئے نظر آتے, چونکہ وہ اپنے سٹانس پہ صاحب بالکل اڑے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں جو میرا مینڈیٹ اسٹیل کیا ہے ایٹ لیسٹ وہ مجھے دیں. وہ بھائی وہ ان کو کیسے دے دیں گے؟ وہ اس کا مطلب ہے شہباز شریف کی گورنمنٹ کو گھر بھیج دیا جائے. نہیں, آپ بھی وہ میرے خیال میں یہ کہنا چاہ رہے ہیں جو جس طرح فیصل واڈا صاحب کو اشارہ کرتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں بڑا قریب اشارہ ہوتا ہے, اسی طرح یہ بھی مقتدر حلقوں کے بڑے قریب ہیں. انصار عباسی صاحب وہ بھی یہ اشارے دے رہے ہیں کہ شاید وہ عدالتوں سے ہٹ کے یہ کہیں کہ میرے جو مخصوص سیٹیں ہیں مجھے ایک تو کم از کم وہ دے دی جائیں, دوسرا وہ کہیں گے کہ جو میرے جھوٹے مقدمے ہیں وہ چھوڑ دیے جائیں, انہیں یعنی کہ ختم کیا جائے. تو وہ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ شاید اس حد تک بات مان لی جائے کہ پولیٹیکل حکومت ان میں مداخلت نہیں کرے گی, جو جینوئن آپ کے خلاف ٹرائل ہیں وہ ہونے دیں گے, اور جو بھی فیصلہ عدالتیں کریں گی ہم اسے ایکسیپٹ کریں گے. بھٹ صاحب اس میں بالکل دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی جینوئن کیس نہیں ہے, یہ بڑی اوپن سی چیز ہے. ہمارے سامنے یہ 200 کیسز بنے ہیں, یا تو ہوتا نا یہ کوئی بہت پرانے کیسز ہوں, ہم جانتے نہ ہوں, تاریخ پرانی ہو. ٹھیک ہے, یہ بالکل 1 سال بھی نہیں ہوا, 1 سال کے اندر جس طریقے سے یہ 200 کیسز بنے ہیں سب کے سامنے ہی ہے. نمبر 2, دیکھیں عمران خان کے لیے بیسٹ چوائس یہ ہے کہ ایک تو اپنے لیڈرز کی, پارٹی لیڈرز کی, اپنے کارکنان کی رہائی کے حوالے سے مطلب بات کریں وہ, اور نمبر 2 یہ گورنمنٹ بن گئی پیچھے چھوڑ دیں. یہ ظاہر ہے جعلی مینڈیٹ سے بنی ہے, یہ تو ہو نہیں سکتا کہ آنے مطلب وہ ان کو کہے جی تسی جیل تو نکلو تو سیدھا پرائم منسٹر کی سیٹ پہ بیٹھ جاؤ. دیٹ ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن. یہ ممکن نہیں, پریکٹیکل. اپنے لیے ریلیف لیں, اپنے کارکنان جو کہ 10-12 ہزار ابھی تک جیلوں میں ہیں وہ باہر آئے آ کے. یہ اس ٹائم نیشنل اسمبلی میں اپوزیشن میں ہے, کے پی کی ان کی گورنمنٹ ہے, کے پی میں ڈیلیور کریں, نیشنل اسمبلی میں اپوزیشن کریں, ٹف ٹائم دیں. باقی جو کہ گورنمنٹ کے اوپر پورا پریشر رہے گا. آپ دیکھیے گا کہ یہی لوگ جو ان کی گورنمنٹ اگر پنجاب میں ہی ہے, یہ باقی 14 گھنٹے ڈیلی کام کرے گی عمران کے ڈر سے.
تو یہ تھوڑی پازیٹیو چیزیں آنی چاہیے ادھر سے. ظاہر اسٹیبلشمنٹ بھی ایک اسٹیپ پیچھے ہٹے گی اور چیزیں آگے کی طرف جائیں گی. لڑائی میں تو ہر ایک کا نقصان ہے, آپ کا بھی نقصان ہے, میرا بھی نقصان ہے. بہت شکریہ ذوالفقار صاحب, آپ نے حقائق سے پردہ اٹھایا کہ ضمنی الیکشن کیسے مینج کیا گیا. آپ نے بتایا کہ جو صدر ایران ہیں ان کا پاکستان میں دورہ بڑی اہمیت کا حامل ہے, لیکن کچھ ہمارے مسائل اور مجبوریاں بھی ہیں جس کی وجہ سے کچھ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو پروٹوکول کا خیال نہیں رکھا گیا. تو جی گریز صاحب, آپ نے ذوالفقار صاحب کی باتیں سنی کہ کس طرح انہوں نے بتایا کہ نواز شریف کے حلقے سے ملک احمد خان کا جو قریبی عزیز ہے تو وہ اتنی لیڈ سے جیت گیا. اور اس دفعہ گریز صاحب یہ کرنے سے لوگ, اب دیکھیں نا, آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں, ذوالفقار صاحب نے بھی بات کی ہے, جتنے احسان رانا صاحب نے بھی بات کی ہے. اب جس سے بھی بات کر لے وہ سسٹم کو سمجھتا ہے کہ انہوں نے کیا دو نمبری کی ہے. اور یہی اب شروع میں تو انہوں نے اس کو کوشش کی ہے نا کہ سارا کہیں گے جی جناب مریم نواز کی کارکردگی کی وجہ سے جناب ہم پنجاب میں ووٹ لے گئے ہیں, جیت گئے ہیں جی, ہمیں لوگوں نے بڑا سراہا ہے. کوئی آپ ایسا کام تو کرتے کہ لوگ ہم کیسے کہ واقعی لوگوں نے کہا جی انہوں نے روٹی 4 روپے سستی کر دی ہے, وہ بھی کوئی دینے کو تیار نہیں ہے, یا تیل سستا کر دیا ہے وہ بھی مہنگا ہوا ہے, یا کوئی مارکیٹ میں ایسی چیز تو سستی ہے نہیں جس سے لوگ ان کی طرف امنڈ آئے. تو یہ کیا تماشا بن گیا, یہ تو الٹا ان کا مذاق بن گیا. یہ دیکھیں جی یہ تو بڑا کلیئر ہے, مطلب آپ کہتے ہیں نا آپ کو بھی پتہ ہے مجھے بھی پتہ ہے, یہ ایک عام آدمی کو بھی پتہ ہے یہ کل کیا ہو گیا. صحیح, یہ ہر بندے کو پتہ ہے کہ کیا ہو گیا, کیونکہ یہ اس طرح اتنی لیڈ سے جیت جانا یہ تو ناممکن ہے. میں نے کہا نا میں بھی پھرتا رہا ہوں ان علاقوں میں, اور میں نے لوگوں سے ڈسکشن بھی کی اور لوگوں کی جو تھی نا لوگوں کا انٹرسٹ بھی دیکھا, تو وہ ان کا جو اگر ان کی نبض پہ ہاتھ رکھا جائے تو وہ وہی کھڑی تھی عمران خان کے اوپر, پی ٹی آئی کے اوپر. اس نے 2 مہینوں میں کیا کر دینا تھا. آپ دیکھیں 3 دفعہ انہوں نے نہیں پھر کوئی سنگل ایک ہم یہ نہیں کہہ سکتے کوئی سنگل ریلیف نہیں ہے کسی کام میں. آپ دیکھیں نا 3 دفعہ بجلی کے ریٹ بڑھ رہے ہیں, پیٹرول کے ریٹ بڑھ رہے ہیں جناب, اور گیس کے ریٹ بڑھ رہے ہیں, اور بے روزگاری ہو رہی ہے, غنڈہ گردی ہو رہی ہے, کرائمز پھیل رہے ہیں, ہاں جی. اور یہ صرف اس چکر میں پڑے ہیں کہ جناب کسی کو بلوا کے ہم یہ کہہ لیں کہ جناب ہم دیکھیں وزیر اعظم ہے ایران کے صدر کو بلوا کے دنیا پہ ثابت کرنا چاہتے ہیں جی وہ ہمیں جناب. اور کسان سڑکوں پہ آ رہے ہیں, مزدور سڑکوں پہ آ رہے ہیں, رات کو روٹی نہیں مل رہی, لوگوں کو کھانا نہیں مل رہا, بچوں کو تعلیم نہیں مل رہی, بچوں کو تعلیم نہیں مل رہی, تعلیم کے اخراجات نہیں ہیں, اور سرکاری اداروں کا اتنا برا حال ہے جس کا کوئی حال نہیں ہے, صحت کی سہولت نہیں مل رہی. تو کیا 2 مہینے میں کیا کوئی جن آ کے مطلب یہ سارا الٹ پلٹ کر دیا؟ یہ بالکل غلط بات ہے. اور یہ دیکھیں آپ تھوڑا سا پیچھے جائیں تو ہم یہ بات کر رہے تھے, اور بے شمار صحافی بھی یہ بات کر رہے تھے کہ اسٹیک ہولڈر کو بیٹھنا چاہیے, اکٹھے ہونا چاہیے, بات چیت کرنی چاہیے. لیکن کیا بات چیت کرنی چاہیے؟ ان چیزوں کو دیکھ کے کوئی بات چیت کرتا ہے؟ بھئی آپ میرا سارا کچھ لوٹ کے لے جائیں اور مجھے کہیں آئیں جی بیٹھیں چلیں ہم اسی طرح آپ بھول جائیں ان چیزوں کو کہ آپ کا لوٹ. بھئی پورے ملک کا مینڈیٹ لوٹ لیا ہے آپ نے, 25 کروڑ عوام کا اعتماد کو آپ نے جناب چکنا چور کر دیا ہے. ہاں جی, لوگ سمجھ رہے ہیں ہر چیز. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اب آپ کے ساتھ بیٹھ کے کوئی بات کرے اور عمران خان آپ کے ساتھ کمپرومائز کرے؟ یہ نہیں ہو سکتا, یہ ایسا نہیں ہوگا. ان ساری چیزوں کو آپ کو سٹریم لائن کرنا ہوگا, اور اس میں جو مین سٹیک ہولڈر ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ یہ اس میں جو ہے اگر ملک میں بہتری لانی ہے کہ تو اس کے لیے کوئی اچھے کام کرنے چاہیے. لیکن اگر اسی طرح ہی آپ نے کرنا تھا تو پھر یہاں بہتری نہیں آ سکتی. اور جب تک سیاسی استحکام نہیں آئے گا اس وقت تک یونس صاحب معاشی استحکام نہیں آ سکتا. ملک کے لوگ بری طرح بری مشکلات میں گرے ہوئے ہیں, نہ رات کو سو سکتے ہیں, نہ دن کو اٹھ سکتے ہیں, نہ کچھ صاحب جو خوددار لوگ ہیں آپ دیکھیں نا ایرانی لوگوں کو, اور آپ وہاں کی حکومت کو دیکھیں کہ وہاں ان کی معاشرت کتنی مضبوط ہے جناب. وہ پرنسپل پہ ان کی قوانین کی بالادستی ہے, وہاں آئین کی بالادستی ہے وہاں پہ. انہوں نے تو کبھی IMF کی بات نہیں کی, انہوں نے اتنی پابندیوں کے باوجود اپنی اکانومی کو اتنا مضبوط کیا ہے. اور اس طرح کا بڑا لیڈر جب آپ کے ملک میں آیا آپ کو تو اس کو اتنی عزت دینی چاہیے کہ جس کا اب کب تک ہم آپ دیکھیں 6 سے 8 ارب ڈالر کا ان کے ساتھ ہو رہا ہے کہ 3 سالوں میں وہ 6 سے 8 ارب ڈالر ہمیں امریکہ دے گا. لیکن ایک طرف وہ بات چل رہی ہے اور دوسری طرف جناب ہماری جو کمپنیاں میزائل دینا چاہ رہی تھی
یا سامان دے رہی تھی میزائلوں کے لیے، اس کو ان کے اوپر پابندی لگا دی، ان میں سے 3 چائنا کی تھی، 1 رشیا کی تھی۔ تو یہ امریکہ اس وقت تک ہمارے ساتھ ہوتا ہے جب اس کے اپنے مفادات ہوتے ہیں، جب مفادات نہیں ہوتے اب وہ یہ ڈرتے مارے وہ اس کو پروٹوکول نہیں دیا کہ بھئی ہم یہاں پہ جس ملک میں فلسطین کی حمایت میں کوئی جلوس نہیں نکال سکتا، وہاں پہ وہ کیا پروٹوکول دیں گے ایک عظیم لیڈر کو؟ ایسے ہی ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ ناظرین، نتیجہ یہ نکلا کہ ہم آج اگر ضمنی الیکشن کی بات کریں، پنجاب حکومت، مسلم لیگ نون کی جتنی بھی آپ سمجھ لیں کہ پارٹی کے بڑے بڑے رہنما ہیں، وہ یہ دعوے کرتے تھک نہیں رہے، وہ جی ہم الیکشن جیت گئے جناب، ہماری کارکردگی بڑی اچھی ہو گئی ہے اور ہم نے جناب ڈیلیور کیا ہے۔ ڈیلیور کرنے کو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی مریم نواز بڑے اچھے کام کر رہی ہے۔ آپ نے گریز صاحب کو سنا، آپ نے ذوالقرنین طاہر صاحب کو سنا، آپ نے اسرار رانا صاحب سینئر آدمی ہیں انہیں سنا، کوئی ایک بندہ بھی یہ بتا دے کہ اس بات پر یقین کرنے کو تیار ہے کہ کیا یہ ضمنی الیکشن بالکل غیر جانبدار تھے؟ کوئی بات ماننے کو تیار ہی نہیں ہے۔ آپ وہ کام کریں جو کم از کم لوگ تو مان جائیں، جو کم از کم جو پاکستانی عوام ہے وہ تو یہ جاننا انہیں مشکل نہ ہو کہ یہ بھائی یہ دیکھو حقیقت ہے۔ تو میرے خیال میں ہمیں وہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ پاکستان کے عوام بہت سمجھدار ہے، اب انہیں بیوقوف نہیں بنایا جا سکتا۔ اس سے مسلم لیگ نون اگر یہ سمجھے کہ اس کا قد کاٹ یا مورال بڑا ہے یا اس کی پارٹی پہلے سے بہتر ہوئی ہے، تو یہ میرے خیال میں انہیں ڈھونڈ مرنا چاہیے۔ انہیں جس طرح تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اس سے بہتر ہے کہ وہ جناب جینون جو حقائق تھے اس کو سامنے لاتے، الیکشن کو جینون کراتے اور کہتے کہ بھائی دیکھو ہم نے یہ ایک ماڈرن الیکشن کروا کے دکھا دیا ہے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ اپنے میزبان یونس پاٹ اور جناب اسٹوڈیو میں موجود جوید اقبال گریز صاحب کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔